अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक एक नए वीलॉग के साथ। आखिरकार वही हुआ जो होना था, जिसके बारे में बहुत चारों तरफ से एक शोर था कि जनाब एक पूरा एक साल से एक प्लान नज़र आ रहा था। प्लान बड़ा सादा था, वो यही था कि पीटीए के हिस्से होंगे, नई इसमें से ABCD नई तरीके इंसाफ उसमें से निकलेगी और इमरान खान साहब जेलों में होंगे, नाहल होंगे। वो एक बहुत बड़ा एक प्लान था। उसमें आज एक कारनामा ये हुआ कि मुल्तान में एक बहुत बड़ी एक पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई है। वहाँ पे एक राव यासर साहब हैं जो यूथ विंग के जनाब वहाँ के मुल्तान के PTA के थे। वो अपने 50 अपने अरकान के साथ मिल के ना इज्तिमाई तौर पर उन्होंने एक नई जमात बना दी। उसका नाम है तहरीके इंसाफ हकीकी। अब हकीकी जो पार्टी बन गई है, हकीकी पार्टी क्या है ये मुझे समझ से बाहर है। अब उस हकीकी पार्टी हर वो जमात जो अपना इमरान खान के ख़िलाफ़ है वो अब जनाब हकीकी पार्टी। जो हकीकी का इस वक्त मतलब ये है कि अगर आप इमरान खान के ख़िलाफ़ है तो आप नई पार्टी बना लें। और इस वक्त हो ये रहा है कि अंडर हैंड तरीके इंसाफ में कम अज़ कम 10-12 ऐसे ग्रुप हैं जो इस हकीकी की तलाश में हैं। इसमें एक नज़रियाती जमात की भी एक तलाश में है कि एक तरीके इंसाफ नज़रियाती ग्रुप भी बन सकता है। मतलब कहने का कि जितने लोग हैं उतनी पार्टियां बन सकती हैं और सारों का एक ही मकसद है। मकसद ये होगा कि हाँ की जो पॉपुलैरिटी है, जो PTA के नाम पे जो चीज़ें हमारे खाते में पड़ सकती हैं हम उसका फ़ायदा ले लें। जाओ कि बज़ाहिर नज़र ये आ रहा है, जो मेरा आर्गूमेंट है, मैं एक ही आर्गूमेंट करता जा रहा हूँ और मुसलसल करता जा रहा हूँ कि आप PTI इत्तेहादी बना लें, PTI हकीकी बना लें, PTI गैर हकीकी बना लें, PTI नज़रियाती बना लें। पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल कल्चर है वो एक ही वर्ड है, वो ये है कि अगर आप एक लीडर है जिसका नाम इमरान खान है, अगर आप इमरान खान के साथ हैं तो वही PTI, अगर आप इमरान खान के साथ नहीं हैं तो देयर इज़ नो PTI। तो ये मुल्तान से काम शुरू हो गया है। इसके अलावा जो दाएं बाएं पे बड़ा कुछ हो रहा है, इमरान खान को डिस्करेज करने के लिए चारों तरफ से हमला हो चुका है। उसमें एक बहुत बड़ा हमला कि ECL में भी नाम डाल दिया गया इमरान खान का, उसकी बेगम का भी डाल दिया गया और करीबी जो लोग हैं, जो बड़े बड़े नाम है जिन्होंने पार्टी नहीं छोड़ी, उन सब का नाम है। ये बैरून मुल्क नहीं जा रहे। इससे इंप्रेशन ये है कि जनाब असी तुहानू छड्डना नहीं। अगर आप इस मुल्क से निकल के अपने आप से जान छुड़ाना चाह रहे हैं, केसेस से, मुकदमा से, मारा मारी से, वो भी रास्ता नहीं। तो इस वक्त 100 के करीब एक एडिशनल कारकुनों की एक लिस्ट आई है और एक लिस्ट आई है जिसमें तकरीबन 80-90 के करीब है। इसमें सारे बड़े अहम नाम शामिल हैं जो अपना ना जो पाकिस्तान से बाहर सफ़र नहीं कर सकते। उसमें सबसे बड़ा नाम खुद इमरान खान का है, उसकी मिसिस का है। तो हाँ, इस वक्त पाकिस्तान छोड़ना भी चाहे तो नहीं छोड़ सकता। उस पर आपने एक किस्म का एक डंडा सोटा आपने चला दिया। अब जो फवाद चौधरी या इस तरह के जो नाम गए हैं उसमें भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ नज़र आ रही है कि कहा गया कि फवाद चौधरी को जो तहरीक इंसाफ उसने जो छोड़ी है या सियासत छोड़ी है वो फैसल वाडा के नाम पे उससे मुलाकात करके छोड़ी है, जिससे एक चीज़ साबित हो रही है कि कहीं ना कोई प्लान है, कोई बड़ा सख्त सा प्लान है PTA के लिए, या किसी ना किसी तरह फैसल ने कन्विंस किया है फवाद को कि इतनी सख्ती आएगी, इतने मसाइल होंगे। क्योंकि आज तो लाहौर में हमला करने वाले को 15-20 कारकुनों को मिलिट्री कोर्ट के भी हवाले कर दिया गया। तो इससे मुझे लगा कि कहीं ना कहीं उसने कोई ऐसी सॉलिड इन्फॉर्मेशन दी है। अपना फवाद चौधरी को आम आदमी नहीं है, 15 साल में उसने 4 जमातों में गया है, मुशर्रफ के साथ काम किया है, पीपल्स पार्टी के साथ काम किया है, काफ लीग के साथ काम किया है, फिर इमरान खान के साथ काम किया है। फेडरल मिनिस्टर है, वो पाकिस्तान को समझता है, पाकिस्तान की ताकत को समझता है, रियासती स्ट्रक्चर को समझता है, यहाँ पे जो बड़े इदारे हैं उनको समझता है। तो ये फैसला मेरा ख्याल है उसने बड़ा सोच समझ के किया या बड़ा किसी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे किया। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर फैसल वाडा ने के मुल्क के उसने पार्टी छोड़ी तो इसका मतलब कुछ और है। हाँ, दूसरी तरफ आते हैं कि जो एक फ़िज़ा बनी हुई है कि जी सारे पीपल अपना मुस्लिम तहरीक इंसाफ छोड़ रहे हैं, सारे लोगों को अब गुजारा नहीं है, वो किसी हद तक मैं समझता हूँ यास्मीन राशिद ने गलत साबित किया है। मैं समझता हूँ जमशेद चीमा ने गलत साबित किया है, मुसर्रत चीमा ने ये बात अभी तक गलत साबित कर दी है। इसी तरह ग्रे एरिया में लगता है शाह महमूद कुरैशी भी समझ नहीं आ रही कि वो ऐलान करता है क्या नहीं करता। इसी तरह परवेज़ इलाही भी मुझे लगता है ये ग्रे एरिया में है। मगर 3 जो मैंने नाम लिए हैं ये आपको मैं ऑथेंटिक न्यूज़ दे रहा हूँ कि इन लोगों ने जिसमें यास्मीन राशिद हैं, मुसर्रत चीमा जो बीवी हैं, जमशेद चीमा की, इन 3 लोगों ने इनकार कर दिया कि हम पार्टी नहीं छोड़ेंगे, हम तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ेंगे। और तहरीक इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं है। पाकिस्तान की सियासत ऐसी है, उसका आसान ज़ुबान में हम इमरान खान के साथ हैं और उसके साथ ही सियासत करेंगे। रखना है हमें जेल में रख लो, नहीं रखना ना रखो। तो पॉइंट ये है कि मैं समझता हूँ कि ये पॉलिटिकली अगर बात की जाए तो यास्मीन राशिद जो है वो एक बहुत आइकॉनिकली एक बड़ी पावरफुल शख्सियत के तौर पर जानी जाएंगी। जब हिस्ट्री लिखी जाएगी पंजाब की तो उसमें
یاسمین راشد نے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو عمران خان صاحب نے جو 2 لانگ مارچ کیے تھے اس میں بھی شی واز وے ہیڈ. یہاں سے جو لاہور سے دستہ نکلا تھا سب سے آگے وہی تھی. اسی نے پولیس سے لڑائی جھگڑا کیا، مار کٹائی کی، اور اس کی گاڑی بھی توڑ دی گئی. بڑا اس پہ دباؤ آیا. تو حالانکہ شی از 70+ ایج ہے، ایک اپنا ایک لمبی چوڑی عمر ہے، پھر وہ ان کو کینسر کا وہ مریضہ بھی ہے. میں کہتا ہوں کمال کی خاتون ہے. آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، عمران خان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں، عمران خان سے اختلاف کر سکتے ہیں، مگر اس طرح کا دلیر آدمی انسان میں سمجھتا ہوں اس طرح کے ماحول میں جہاں پہ سارے چاروں طرف خاموش ہیں، ڈرے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، وہاں پہ ایک 70 سالہ کینسر کی جو خاتون اپنا مریض ہے، اپنا سابق وہ وزیر بھی نہیں ہے، پنجاب کی وزیر صحت نہیں ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد، وہ چٹان کی طرح کھڑی ہے. اور آئی ایم شیور کہ اس عمر میں ہماری جو جیل کی کنڈیشن ہے، ہماری جو پولیس ہے، ہمارا جو نظام ہے، ہمارا جو عدالتی نظام ہے، دیٹ از ایکسٹریملی انکائنڈ. ویدر از انکائنڈ، کنڈیشنز آر انکائنڈ. آپ پہ کمفرٹ نہیں ہے، آپ مریض ہیں، آپ کو کینسر کا مرض لاحق ہے، اس میں آپ کھڑی ہو گئی ہیں. تو جہاں پہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کلچر بتایا جا رہا ہے جی کہ پی ٹی اے دیکھ لیں، پاکستان کی نئی سیاست ہے، یہاں سارے سیاستدان بھگوڑے ہیں، ذرا پریشر ہے تو 5 دن میں بھاگ گئے ہیں. یہ بھی بات صحیح ہے، آئی ایگری ود دس. مگر اس کے ساتھ اگر مسرت شیبہ بھی تو نکلی ہے نا، اس کے ساتھ ڈاکٹر اپنا راشد بھی تو نکلی ہے نا، اسی طرح کے ساتھ جمشید چیمہ جیسے بھی لوگ ہیں. تو یہ کہنا ناانصافی ہوگا کہ ساری پی ٹی آئی بھاگ گئی ہے، سارے لوگ عمران کے خلاف ہو گئے ہیں. تو اب انتہائی ایک انٹرسٹنگ ٹائم شروع ہو گیا. اب میرا خیال ہے جو اگلا فیز ہے وہ عمران پہ سخت آنے والا ہے. عمران کی گرفتاری صاف نظر آ رہی ہے، اور اس کے ساتھ اس کی سزاؤں کا بھی ایک سلسلہ شروع ہوتا نظر آ رہا ہے. الیکشن کمیشن بھی پیچھے پڑا ہوا ہے، کیسز کی بمبار ہے، 100 کے قریب لگ بھگ کیس ہیں. کہاں سے ضمانت کرائے گا، کہاں سے بچے گا. سارے سے بچ بھی جائے، کسی ایک مقدمے میں 1 گھنٹے کی بھی سزا ہوگی تو فوراً نااہل ہو جائے گا. تو اب میرا خیال ہے جو فائنل منزل ہے، جو کھیل بنایا گیا تھا، وہ اس کی طرف بڑی تیزی سے جا رہا ہے. پہلے تو توڑ پھوڑ کرنی تھی پی ٹی آئی کے اندر، وہ شروع ہو گئی ہے، وہ بڑی میسیو ہو گئی ہے. اس میں کامیابی ہو گئی. عمران کو کنفیوز کرنے کی کوشش کی، کافی حد تک کر دی کہ تمہارے ساتھی نہیں، تمہارے ساتھ تم لیڈر اچھے نہیں، وہ بھی چیز ثابت ہوگی. اب جو لاسٹ اوور ہے، جو لاسٹ میچ کا فیز ہے، وہ ہے عمران کی نااہلی اور اس کی گرفتاری. اور ود دس انڈرسٹینڈنگ کہ 6-7 مہینے میں عمران پاکستانی سیاست سے آؤٹ ہو جائے گا، لوگوں کے مائنڈ سے چلا جائے گا، میڈیا سے آؤٹ ہو جائے گا، پریس سے آؤٹ ہو جائے گا، تو پھر ہم جا کے الیکشن کرائیں گے. تو یہ بظاہر جو لگتا ہے جو پلان تھا اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے، اور پلان ایز اٹ از آگے کی طرف بڑھ رہا ہے. اب یہ آگنے والے 3-4 مہینے جو ہیں وہ عمران کے لیے لائف اینڈ ڈیتھ کا میٹر کریں گے. اگر خان نے واقعی گیو اپ کر دیا، اگر خان نے اپنے آپ کو مظلوم بنا لیا، یا کمزور ثابت کر دیا، یا ڈر سہم گیا، یا عدالتوں کے ہاتھ آ گیا، یا جیلوں سے ڈر گیا، تو میرا خیال ہے واقعی پھر پارٹی کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. اب یہ سارا کریکٹر عمران پہ آ گیا کہ عمران کس طرح اس کو ریزسٹ کرتا ہے، عمران جیل کی مال کس طرح کھاتا ہے، عمران عدالتوں کو کس طرح فیس کرتا ہے، عمران کس طرح یہ پریشر لیتا ہے. اس کی بیوی پہ بھی کیسز ہیں، یاد رہیں. تو اب آنے والا جو مستقبل ہے پی ٹی اے کا، میں سمجھتا ہوں وہ عمران کے پرسنل کریکٹر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہو ہی رسپونڈ ٹو دا پریشرز، ہو ہی رسپونڈڈ ٹو کیسز، ہو ہی رسپونڈڈ ٹو دا عدالتیں. اگر وہ پراپر رسپونڈ کرتا ہے، گریسفلی رہتا ہے، کھڑا رہتا ہے، تو میرے خیال میں چانسز ہیں کہ پولیٹیکلی پھر وہ سانس لیتا رہے گا، زندہ رہے گا. اگر وہ یہاں پہ گیو اپ کر گیا، ویکنس شو کر گیا، تو پھر اس بات کے امکان ہے کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ عمران اور پی ٹی آئی جو ہے شدید خطرے میں ہے، وہ کسی بھی وقت ختم ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.